बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं पावर टॉक। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो पाकिस्तान ने इस्लामाबाद MOU साइन करवाकर एक बड़ी जंग का रास्ता रोका, लेकिन वहीं दूसरी जानिब इस पूरे मंजरनामे में इसराइल अभी तक एक स्पॉइलर का किरदार अदा कर रहा है। स्विट्ज़रलैंड में होने वाले टेक्निकल लेवल के मुज़ाकरात मुलतवी हो चुके हैं। ईरान के सोर्सेज ये कहते हैं कि लबनान पर इसराइल की बमबारी असल वजह है इन मुज़ाकरात के मुलतवी होने की। वहीं दूसरी तरफ अमरीकी नायब सदर JD वांस ने भी इसराइल को आड़े हाथों लिया है और इसराइल के फार राइट के जो वुज़रा हैं और सियासतदान हैं वो भी अब अमरीका पर तनकीद शुरू हो चुके हैं। इस वक्त मशरिक़ वुस्ता में चल क्या रहा है और ये जो एक 60 डे विंडो है जिसमें हतमी अमन मुआहिदे की तरफ बढ़ना है अमरीका ने और ईरान ने, इसमें इसराइल किस तरह से मामलात को ख़राब कर सकता है, क्या चैलेंजेस होंगे, इसी पर बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार एयर वाइस मार्शल एजाज महमूद साहब, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं राजा फैसल साहब, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर, हुमा बकाई साहिबा हैं, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, तज्ज़ियाकार। आप तमाम तर मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले एयर वाइस मार्शल साहब, आपकी जानिब आऊँगा। किस तरह से आप एनालाइज कर रहे हैं इस वक्त जो डेवलपमेंट्स हैं जो अनफोल्ड हो रही हैं मिडिल ईस्ट में, स्पेसिफिकली अगर हम इजराइल के रोल को देखें और इजराइल जिस तरह से चीज़ों को स्पॉइल करने की कोशिश कर रहा है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, इजराइल अगरचे इस जंग का इनिशिएटर था और उसी के इमा पे अमेरिका ने ये एग्रेशन की, लेकिन वो डायरेक्टली इन मुज़ाकरात के अमल का हिस्सा नहीं था। बिल्कुल। और अमेरिका चूँकि बहुत डेस्परेट था इस जंग के उस निकलने के लिए, तो वो अमेरिका अगरचे पब्लिक डोमेन में या मीडिया में वो उनका पोस्टरिंग जैसी भी हो, लेकिन वो पसे पर्दा पाकिस्तान में इस्लामाबाद डायलॉग के बाद मुज़ाकरात का अमल हमेशा रहा। और बाय एंड लार्ज आप ये देखिए कि सीज़ फायर की भी पाबंदी होती रही, चंद एक वायलेशंस के अलावा। लेकिन जो ईरान का कंसर्न था और है लेबनान के बारे में, इजराइल ने उसको कभी भी उसके साथ रिकंसाइल नहीं किया। और जिस स्टेज पे अभी ये MOU हुआ है, इसकी आगे वर्किंग लेवल मोडेलिटीज़ बननी हैं, और अगर इसके नतीजे में आइडियल सिचुएशन भी क्रिएट हो जाए कि एक बहुत अच्छा वर्केबल एग्रीमेंट साइन हो जाता है और उस पर अमल भी शुरू हो जाए, तो फिर भी इजराइल का रोल एज स्पॉइलर रहेगा। क्योंकि ज़ायनिस्ट लॉबी जो है वो अमेरिकन किस इंटरेस्ट की वजह से वो अपने ग्रेटर इजराइल के प्रोग्राम को रोल बैक नहीं करेंगे और वो कभी भी रिकंसाइल नहीं करेंगे। और मैं ये समझता हूँ कि इन मुज़ाकरात के नतीजे में MOU और MOU के बाद जो एक एग्रीमेंट की टाइमलाइंस बन रही हैं, उसके नतीजे में एक अच्छा स्ट्रेटेजिक पॉज ही जो है आएगा। कोई देरपा या मुश्किल हल नहीं है इस मसले का, ये सिर्फ मैनेजमेंट हो रही है इस मसले की। और बहरहाल अंडर द सर्कमस्टांसेस ये एक अच्छी खुशाइंद बात है और इसमें यकीनन पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा कलीदी रोल है और जिसको सारी दुनिया भी अप्रिशिएट कर रही है और हमें भी उस पर बड़ा फ़ख्र होना चाहिए। ठीक हो गया, आपका नुक्ता आ गया। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपकी जानिब आऊँगा। किस तरह से आप एनालाइज कर रहे हैं? एक तो जाहिर बात है पाकिस्तान की बहुत बड़ी अचीवमेंट है और ये MOU हो जाना ही, ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग ही एक अनइमेजिनेबल टास्क था जो पाकिस्तान ने कर दिया, लेकिन अभी भी वो जो एक तलवार है वो लटक रही है और इसराइल का एज अ स्पॉइलर किरदार जो है वो अब मज़ीद खुलकर सामने आता जा रहा है। बल्कि अब तो अमरीका और इसराइल में भी एक दरार और खलीज वाज़े हो रही है। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह एक तारीख साफ किरदार है और तारीख लिखी जाएगी कि पाकिस्तान को जब हमला पाकिस्तान पे किया गया तो भारत की ईंट से ईंट बजा के रख दी पाकिस्तान ने और उसको चंद घंटों में घुटनों पर ले आया, जो कि हमसे 8 गुना फौजी ताकत रखता था। लेकिन दूसरी जानिब जब तारीख को जो अमन के हवाले से लिखी जाएगी तो उसमें यह कहा जाएगा कि दुनिया
तीसरी आलमी जंग के दहाने के ऊपर खड़ी थी और पाकिस्तान उस दहाने से बचा के खींच के जो है वो वापस ले आया और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के अंदर अमन, सुकून, सलामती, खैर और मुआशी इस्तेहकाम जो है उसके लिए किरदार अदा किया। छोटा सा मुल्क जिसको दुनिया शायद पहले नजरअंदाज करती थी, आज वो एक बहुत बड़ा कद आवर मुल्क बनकर उभरा है और दुनिया को ये अंदाजा है और ख़ास तौर पे मशरिक़ वुस्ता के लोगों को, गल्फ़ के ममालिक के लोगों को ये अंदाजा हो गया कि पाकिस्तान वाकई एक भाई है, अ फ्रेंड इन नीड, यानी कि वो दोस्त जो मुसीबत में आके खड़ा होता है। ईरान का पड़ोसी होने का हक अदा किया पाकिस्तान ने और गल्फ़ ममालिक का भाई होने का किरदार अदा किया और दुनिया के लिए एक ऐसा अमन का पैगाम लाया जिससे न सिर्फ ये अमन था बल्कि उनकी मुआशी जबूहाली जो थी उसके लिए भी एक जो है वो ताज़ा हवा का झोंका बना पाकिस्तान। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपने पाकिस्तानी होने पर आज जितना फख्र है, अल्हम्दुलिल्लाह शायद इससे कहीं ज़्यादा आप सब लोग महसूस कर रहे हों। लेकिन इस सब के अंदर आज जो सूरत हाल बनी, पाकिस्तान की इन तमाम काविशों, कोशिशों को सैबोटाज करने के लिए एक दफ़ा फिर इजराइल और भारत गठजोड़ सामने आ रहा है। भारत चालाकी से अमेरिका के अंदर अपनी लॉबी को पाकिस्तान मुखालफत के अंदर इस्तेमाल कर रहा है और इसराइल अमली तौर पर लबनान के अंदर हमले करके मज़ाकरात के अंदर रखना डालना चाह रहा है। वो साइनिंग तकरीब जो है इस्लामाबाद से जनीवा ले जाने में भी मेरे ख्याल में इन लोगों का किरदार था और फिर अब जब जनीवा के अंदर ये मामला थे तो ईरान ने मेरे ख्याल में रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और उसने कहा कि जनाब ठीक है अब और मजीद नहीं, क्योंकि अभी जो हम जो है ना उन्होंने एहतजाजन इससे वॉकआउट किया और उन्होंने कहा कि जी अगर लबनान के ऊपर हमला हुआ तो हम जो है उसको इस डील से मुंसलिक रखते हैं और उस पर हमला होते हुए डील जो है वो उसके अंदर सवालिया निशान पैदा होना शुरू हो चुके हैं। अब देखना यह है कि क्या सदर डोनाल्ड ट्रंप की ज़बानी कलामी जो उनको झाड़ पिलाई गई है नेतन्याहू को और इसी तरह नायब सदर जेडी वेंस जिन्होंने माजी में भी इसराइल के किरदार को ना सराहा और आज भी क्योंकि वो एक मुस्तकबिल के एक अहम उम्मीदवार हैं सदारत के लिए और एक ऐसे पॉलिटिशियन हैं जो अभी अवाइल उम्री के अंदर हैं, उनका एक बहुत बड़ा मुस्तकबिल उनका इंतजार में है और वो ये चाहते हैं कि इसराइल की जो जंग जो अमेरिका ने ईरान में लड़ी वो उसके कभी भी हामी नहीं थे। नतीजा यही हो रहा है कि अभी ज़बानी कलामी तो सदर ट्रंप कह रहे हैं, लेकिन अगर ये चाहें तो इजराइल की क्या मजाल है। एक सेकंड में डोनाल्ड ट्रंप उसका बंद कर दें, वो जो फाइनेंशियल एड है बंद कर दें, उसके साथ तिजारत, उसके साथ जो है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो करना बंद कर दें, उसको सलामती काउंसिल का जो उसके ऊपर बाकायदा आया हुआ है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जिसके अंदर उसको एक मुजरिम डिक्लेयर किया है और गिरफ्तार करके लाने का हुक्म दिया है, उसके ऊपर अमल दरामद करा दें। वेनेजुएला के सदर को पकड़ सकते हैं तो उसको भी जाके पकड़ सकते हैं ना, ये कौन सी बड़ी बात है। उसको जो उसके ऊपर जो फाइनेंशियल मिलिट्री सपोर्ट है वो बंद कर दें और सबसे बढ़कर ये कि जो मिसाइल और जो इसके अंदर जहाज इस्तेमाल हो रहे हैं इजराइल के तमाम अमेरिका के सोर्स कोड उसके अंदर डले हुए हैं। अगर वो सोर्स कोड को एक स्विच ऑफ कर दें बटन तो उसके बाद ये पत्थर के मानद हो जाएंगे। तो ये अगर इसका मतलब है कि ज़बानी कलामी हो रहा है, अमली तौर पर कुछ नहीं हो रहा। ठीक हो गया, आपका नुक्ता आ गया। हुमा बकाई साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। हुमा बकाई साहिबा, आप किस तरह से देख रही हैं? जाहिर बात है कि MOU साइन होना बिलाशुबा एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन स्विट्ज़रलैंड में होने वाले जो टेक्निकल मुज़ाकरात हैं वो मुलतवी हुए हैं और ईरानियन सोर्सेज यही कह रहे हैं कि उसकी वजह लबनान में इसराइल के हमले हैं। तो क्या अमेरिका इसराइल को रोक पाएगा या इसराइल एक शुतर बेमहार बन चुका है? देखिए, इस बात में तो कोई इबाम नहीं है कि इस वक्त पूरी दुनिया चाहती है ये जंग रुक जाए अलावा इसराइल के, और उसने डील होने से पहले भी एड़ी चोटी का जोर लगाया कि किसी तौर ये जंग जो है वो ये पीस डील जो है वो ये अपने पाया तकमील तक ना पहुंचे। इसीलिए उन्होंने कुछ देर पहले हमला किया था और उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने पर्सनली इंटरवीन किया था, ब्लॉकेज हटाई थी इमीडिएटली, फिर ये डिजिटल सिग्नेचर्स हो पाए थे। अभी भी इजराइल ने एक बार फिर हटदर्मी का मुजाहरा किया है, उसने कहा हम लेबनान से विड्रॉ नहीं होंगे। न सिर्फ ये कि लेबनान से विड्रॉ नहीं होंगे बल्कि उन्होंने एक बहुत सख्त हमला भी किया
جس میں اموات ہوئی ہیں. لیکن اس دفعہ جو حملہ ہوا اس میں حزب اللہ نے جس طرح کا ان کو جواب دیا ہے وہ بھی بہت سخت ہے. 4 اسرائیلی سولجرز مارے گئے جس میں ایک کرنل بھی شامل ہے. اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ اسرائیل میں اور غصہ اور جھونج. وہاں سے ایک اور سخت جواب آیا کہ جی ہماری 4 مائیں روئی ہیں, ہم لیبنان کی ہر ماں کو رلائیں گے. لیکن اس وقت اسرائیل جو ہے وہ فرسٹریٹڈ بھی ہے اور تنہا بھی ہے, کیونکہ جو اس کا واحد ساتھی تھا اس پوری صورتحال میں پریزیڈنٹ ٹرمپ, وہ بھی اب ان سے سمجھے تھوڑا متنفر ہیں. بلکہ وائس پریزیڈنٹ وینس جو ہیں انہوں نے تو بالکل واضح طور پہ کہا, انہوں نے کہا اسرائیل کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے علاوہ تو ان کا کوئی ساتھی ہے نہیں, تو اگر وہ ٹرمپ کی طرف انگلی اٹھا رہے ہیں تو سوچیں کہ ٹرمپ ہی ان کے واحد سپورٹر ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اسرائیل بہت کچھ کر پائے گا. ایک وجہ تعطل کی جو ہے وہ محرم بھی ہو سکتا ہے, اور جو ایران ہے اس نے بالکل واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ مارکیٹ نے اس بات پہ رسپونڈ نہیں کیا کہ اسرائیل سپوائلر ہے. مارکیٹ نے اس بات پہ رسپونڈ کیا ہے کہ سگنیچرز ہو گئے ہیں اور اس ڈیلے سے مارکیٹ سینٹیمنٹ پہ کوئی برا اثر نہیں پڑا. آئل پرائسز گئی ہیں نیچے. شام کو آپ کو پاکستان کے میں بھی خوشخبری مل جائے گی. تو میرا خیال ہے ابھی تک اسرائیل جھونج میں ہے, بٹ اس کو بھی اپنی حد پتہ ہے, اور یہ حد امریکہ ان سے پابند کرائے گا, کیونکہ امریکہ کے اندر اس جنگ کی اونرشپ ختم ہے اور مڈ ٹرم الیکشنز میں جانے کے لیے ضروری ہے کہ یہ جنگ جو ہے ختم ہو جائے. اور اگر یہ جنگ پرو ایکٹیو ہوتی ہے تو امریکہ اس کا حصہ نہیں بن سکتا, کیونکہ اب جو ریزولوشن پاس ہوا ہے کانگریس سے اسے ریٹیفیکیشن لینی پڑے گی. تو تمام عوامل اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اب یہ جنگ اگر اسرائیل لڑنا چاہتا ہے تو وہ تنہا لڑے گا, اور ایران تنہا نہیں ہے. ایران جو ہے وہ بھی شاید الگ سے ٹریٹ کرے امریکہ کو اور اسرائیل کو, اور امریکہ اسرائیل کو ابینڈن کر سکتا ہے. اس میں یہ چانسز بن رہے ہیں کیونکہ سروائیول کی بھی جنگ ہے نا, اپنی اپنی سیاست. نیتن یاہو کو اپنا الیکشن نظر آ رہا ہے تو ٹرمپ کو بھی نومبر کا الیکشن نظر آ رہا ہے. دیکھیے مخدوم صاحب, میں ہما بقائی صاحبہ کی جو بات ہے میں اس سے اگری کروں گا. اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی پارٹی کے پاس 2 آپشنز تھیں, کیونکہ مڈ ٹرم کی طرف جا رہے ہیں تو آئدر دے گو ٹورڈز دا پیپل اور یا پھر اے پیک کی طرف جائیں. اگر وہ اے پیک کی طرف جائیں تو آف کورس ان کو پھر نیتن یاہو کے ساتھ کھڑا ہونا پڑتا, اور ساتھ میں یہ ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ہر حال میں کہ اسرائیل کے جو ڈیزائنز ہیں وہی ڈیزائنز ہیں, باقی کچھ اور وہ ایکسیپٹ نہ کر سکتے. لیکن اب ان کو اس چیز کا غالباً اندازہ ہو چکا ہے کہ موڈ بہت زیادہ بدل چکا ہے. امریکہ کنسیڈر ہوتا ہے کہ ایک چیمپئن ہے ڈیموکریسی کا, تو میرے خیال میں وہاں پہ یہ ریئلائزیشن آنی شروع ہو گئی ہے کہ جو پہلے تو دیکھیں پہلے کو 55-45 کا فرق ہوتا ہوگا عوام کی رائے میں, اور اس کو وہ کنٹین کر سکتے تھے, لیکن اب ایک کلیئر میجورٹی جو ہے 80% سے زیادہ امریکنز جو ہیں وہ یہ چیز آج ہائی لائٹ کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ ہمیں چلا کون رہا ہے. کیا ہم اے پیک ہمیں چلا رہا ہے اور انڈائریکٹلی کیا اسرائیل ہمیں چلا رہا ہے. تو یہ جو ریئلائزیشن ہے آئی تھنک یہ بہت زیادہ سیل آؤٹ ہو رہی ہے امریکہ میں. تو اس کو بھانپتے ہوئے آف کورس امریکہ جو ہے وہ اپنے آپ کو وہ کہتے ہیں نا کہ جیسے ڈیفالٹ سیٹنگز پہ لے جانا, تو ڈیفالٹ جمہوری سیٹنگز پہ وہ لے کے جا رہے ہیں. جہاں تک بات ہے ایک اور جو ریئلائزیشن جو امریکن پولیٹیشنز کو آئی ہے وہ یہ ہے کہ نیتن یاہو بہت کرپٹ آدمی ہے, اور یہ جس طریقے سے اسرائیل کو چلا رہا ہے وہ نفوریس ڈیزائنز جو ہیں وہ زیادہ لمبے عرصے تک چل نہیں سکتے. اور موجودہ حالات میں جب کہ ایران نے بھی ایک پریزنٹیشن دے دی ہے کہ کیسے وہ اکنامک بوم استعمال کر سکتے ہیں نیوکلیئر بوم کے تھریٹس کے مقابلے میں, تو میرے خیال میں وہ جو اکنامک بوم ہے ہرموز کی شکل میں وہ ایک کانسٹنٹ تھریٹ ہے, اور ایسا چوک پوائنٹ اکنامک چوک پوائنٹ جو کہ پوری دنیا کو افیکٹ کر سکتا ہے, میرے خیال میں اس کے ہوتے ہوئے امریکہ
اسی لیے امریکہ نے بہتر یہی سمجھا کہ امریکہ شوڈ اسٹیپ بیک، اور اسرائیل کو بھی اسٹیپ بیک کرنا پڑے گا، ہر حال میں کرنا پڑے گا. اینڈ انٹل انلیس دیر از الیکشن کے فوراً بعد شاید چیزیں چینج ہو جائیں، اور مڈ ٹرم الیکشن کے بعد، مڈ ٹرم الیکشن تک شاید یہ جو فیس ہے امریکن جو رجیم ہے اس وقت، گورنمنٹ ہے، وہ ہمیں نظر آئے یہ کچھ کرتے. لیکن مڈ ٹرم کے بعد کیا سنیریو بنتا ہے، دیٹ وڈ بی اے لٹل ڈفرینٹ، کیونکہ اے پیک کہیں نہیں جا رہا. اے پیک جو ہے اس کا انفلوئنس امریکہ میں پہلے بھی تھا، اب بھی ہے، اور ہمیشہ رہے گا. ہاں اگر بات کی جائے ایران کی، تو آئی تھنک ایران نے اپنے آپ کو ایک ریزسٹنس میں منوا لی ہے، اور اوور آل ایران نے یہ بتا دیا ہے کہ وہ کسی بھی صورت اسٹیپ بیک نہیں کریں گے، اینڈ دے ول ڈو اینی تھنگ پاسبل ٹو میک شیور دیٹ دے آر سیف انف، اور وہ ہر ایک تھریٹ کو سامنا کرنے کے قابل ہیں، اور انہوں نے یہ منوا بھی لیا ہے. جہاں تک بات رہ گئی پاکستان کی، میں یہاں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہماری جو ملٹری لیڈرشپ ہے ان کو یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے. 2025 میں انہوں نے اپنا ملٹری مسل شو کیا پوری دنیا کو، اور 2026 میں انہوں نے بڑی ہی اعتماد کے ساتھ اور بریلینٹلی جو ملٹری ڈپلومیسی تھی وہ اپلائی کی، اور پوری دنیا میں ڈپلومیٹک مسل جو ہے وہ پاکستان کا وہ نظر آیا. یہاں تک کہ جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں وہ ایک قسم کا سیکیورٹی گارنٹور جو ہے وہ پاکستان کی پہچان بنتی جا رہی ہے. ایون آئی وانٹ ٹو سے اٹ ان یور شو، شاید آنے والے دنوں میں یہ بات میڈیا پہ بھی آ جائے، لیکن جو بیہائنڈ دی کرٹنز جو باتیں ہو رہی ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان از گوئنگ ٹو پلے اے پیوٹل رول ان ون آف دی نارتھ افریقن کنٹریز، مینا کنٹریز. لیبیا میں جو دو فیکشنز ہیں ان دونوں کو قریب لانے میں بھی پاکستان آلریڈی سے کلیدی کردار ادا کر چکا ہے، اور وہ بھی شاید اسلام آباد بہت جلد آئیں، اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہ نظر آئے گا کہ لیبیا میں بھی ایک امن کی فضا ہمیں نظر آئے گی، اور یہ صحرا بھی پاکستان کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے یہ اس کو جائے گا. تو اوور آل پاکستان نے ان دونوں محاذوں پہ خصوصاً ملٹری لیڈرشپ نے منوا لی ہے، اینڈ آئی تھنک پاکستان از ٹرننگ آؤٹ ٹو بی اے برج بٹوین دا پاورز اینڈ بٹوین مڈل پاور کے طور پہ پاکستان ایک بڑے بہترین انداز میں سامنے آ رہا ہے. ایئر وائس مارشل صاحب آپ کی جانب آؤں گا. جس طرح سے ابھی ہم یہ ڈسکس بھی کر رہے ہیں کہ پچھلا ایک سال اگر ہم اسپیسیفکلی دیکھیں کہ مئی 2025 سے مئی 2026 تک جو پاکستان کا سفر ہے، شاید ہی ایسے 365 دن ہم نے اس سے پہلے وٹنس کیے ہوں جن میں ہم نے اپنی ڈیٹرنس بھی اسٹیبلش کر دی، جن میں ہم نے ایک رسپانسبل سٹیٹ کے طور پہ اسکلیشن لیڈر کنٹرول کر کے ایک ذمہ دار ریاست کے طور پہ جنگ میں بھی ابھرے، پھر آپریشن غضب للحق میں اپنی ریڈ لائنز واضح کر دیں، اور پھر پوری دنیا میں امن کروا دیا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک ڈیسائسو مومنٹ ہے پاکستان کی تاریخ کا؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں جی کہ پاکستان کی ہسٹری میں یہ شاید دوسرا یا تیسرا وہ وقت ہے جس کو ہم ایک اچھی بہت جو ہے نا قابل قدر ڈیفائننگ مومنٹ کہہ سکتے ہیں. اس سے پہلے 98 میں جب ہم نے اپنے اٹامک پاور ہونے کا جو ہے ڈیمونسٹریشن کیا، تو ایک وہ بہت بڑی ڈیفائننگ مومنٹ تھی ہمارے لیے، اور ایک یہ ہے. اور اس ساری چیز کا کریڈٹ جو ہے وہ ظاہر ہے پوری قوم کو جاتا ہے جس نے جنگ میں وہ اپنی مسلح افواج کے پیچھے کھڑی رہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس میں کی پلیئرز جو ہیں وہ ہماری ملٹری لیڈرشپ اور ہماری مسلح افواج ہیں، جنہوں نے وہ انوائرمنٹ کریٹ کی اس عظیم فتح میں کہ جس کے بعد سے دنیا نے ہمیں ہمارے سٹیٹس کے مطابق اس عزت اور وقار کے ساتھ ٹریٹ کرنا شروع کر دیا جو ہم ڈیزرو کرتے تھے. اور پھر ظاہر ہے وہ ملٹری سکسیس کے ساتھ پھر ڈپلومیٹک ہمارا جو اوفینسو تھا جس کو پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل خود لیڈ کر رہے تھے، اور فارن آفس کا بھی اس میں بڑا اچھا رول ہے. تو یہ ساری چیزیں مل کے پھر ہم نے اس خطے کو، میں سمجھتا ہوں جی ایک صرف خطے کو نہیں، ایک یہ 3 ملکوں کی جنگ نہیں تھی، اس میں بہت سارے ملک اور ڈائریکٹلی انوالو ہو چکے تھے.
गल्फ की वो रियासतें जिनके ऊपर हमले हुए, और ये एक मिनी वर्ल्ड वॉर थी जिसमें पाकिस्तान ने अपना रोल प्ले किया, और सिर्फ मुज़ाकरात की तरफ नहीं बल्कि जंग के टेम्परेचर्स लो रखने में ख़ास तौर पे इज़राइल की उन कोशिशों को, उस स्ट्रेटजी को जो है पाकिस्तान ने काउंटर किया, जिसके मुताबिक वो सऊदी अरेबिया और यूएई को इस जंग में धकेलना चाहते थे और उनको इस बात पे आमादा करना चाहते थे कि वो उनके मुल्क, उनकी सरजमीन पर अमेरिकन सैटेलाइट्स को जो टारगेट किया गया है उसके प्रोटेक्स्ट पे वो ईरान पे डायरेक्ट हमला करने में उनका साथ दें। लेकिन पाकिस्तान की कोशिशों से फील्ड मार्शल साहब की फिजिकली राइट इन द मिडल ऑफ द वॉर थिएटर में खुद मौजूद होने से ये टेम्परेचर्स जो है वो कंट्रोल हुए, और आई थिंक इट हैज़ बीन अ रिमार्केबल जर्नी फॉर पाकिस्तान। लेकिन इसके बाद काम ख़त्म नहीं हुआ जी। Exactly. हम क्योंकि स्पॉयलर्स के रोल रहेंगे। भारत, आप देखिए इस वक्त दुनिया में 2 मुल्क जो हैं वो पाकिस्तान के रोल से बहुत ज़्यादा तशवीश में हैं, परेशान हैं, और उसमें इज़राइल भी है और उनका मदरलैंड भारत भी है, और जाहिर है वो आराम से नहीं बैठेंगे। तो हमें अपने जो है दिफाई महाज पे भी और डिप्लोमेटिक महाज पे भी और चौकस रहना है, और फिर ये जो बदलती हुई दुनिया है, ख़ास तौर पे ये जो रीजन में जो तब्दीलियां आ गई हैं और मज़ीद आ रही हैं, उसमें हमें अपने नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक हमें अपने लिए उसमें एडवांटेजेस जो हैं उनको इनकैश करना चाहिए। एग्जैक्टली। अच्छा, गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आप किस तरह से एनालाइज करते हैं इस सिचुएशन को भी? और जारी बात है कि पाकिस्तान की एक अचीवमेंट तो जो पूरी दुनिया मान भी रही है, वो अचीवमेंट ये है कि पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान में जंग रोकी। लेकिन उससे भी बड़ी मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान की अचीवमेंट है कि पाकिस्तान ने आलम इस्लाम को आपस में लड़ने से रोके रखा। इजराइल शायद ये चाहता था कि अरब्स जो हैं वो ईरान से लड़ पड़ें और एक आपस में ही लड़े मरे मुसलमान, और इसमें भी फील्ड मार्शल का एक बड़ा अहम रोल रहा। एक तरफ तो ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है, और आगे भी इस ज़मन में क्या पाकिस्तान एक ब्रिज का किरदार अदा कर सकता है अरब्स और ईरान के दरमियान? देखिए, अब पाकिस्तान एक ऐसा कदावर मुल्क बनकर आया है, क्योंकि जो अरब दुनिया थी और मगरबी दुनिया थी, वो तो अमेरिका समेत इजराइल और भारत की चश्मों से देखते थे पाकिस्तान को। जब मार्का हक के बाद चश्मा उतरा और हकायक सामने आए, तो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह फिर एक टावरिंग कंट्री के तौर पर उभर कर सामने आया। लेकिन अब पाकिस्तान के अलावा कोई और मुल्क है नहीं जो ईरान और अरब दुनिया के मामलात को सुलझा सके। आप देख लीजिए, 193 कंट्रीज हैं यूनाइटेड नेशन के एम्बिट के अंदर, और उनमें से 191 कंट्रीज में से कोई ऐसा नहीं था जो आके मामलात को सुलझाना चाहता। इसमें पाकिस्तान था जिसने खड़ा हुआ, और पाकिस्तान को कोई उसकी जरूरत नहीं थी सताइश की। पाकिस्तान ने ये सिर्फ एक खैर सगाली के तौर पे किया, और अजर इसका अल्लाह से मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। बेशक। अब देखना यह है कि सारे के अंदर हमने एक अस्करी फतह हासिल की, हमने एक डिप्लोमेटिक फतह हासिल की। मेरे ख्याल में तो मुआहदा होना ना होना, ये सारी एक मेरे ख्याल में ऐसी बातें हैं जिनको हमें, अगर ना भी हम इनको डिस्कस करें, तो बजाते खुद सीज फायर का हो जाना। फिर इसी तरीके से 47 साल के बाद जो लोग एक दूसरे के खून के प्यासे थे, उनका एक टेबल पर इस्लामाबाद में बैठना, नायब सदर जेडी वेंस का, स्टीव विटकॉफ का और जैरेड कुशनर का पाकिस्तान आना, और फिर पाकिस्तान की बार बार दुनिया के अंदर तारीफ होना, और दुनिया का कोई ऐसा मेरे ख्याल में अहम लीडर नहीं था जो मिलिट्री हो या वो पॉलिटिकल हो, जिसने हमारी गवर्नमेंट और हमारे आर्मी चीफ से राब्ता ना किया हो, और उनकी तरफ से खैर सगाली के पैगामात का आना और उम्मीदें पाकिस्तान से लगाना। अब पाकिस्तान ने चाइना, मिस्र, तुर्की
सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक, कतर, ओमान वगैरह को साथ लेके चला और उसने एक एतमाद हासिल किया अमेरिका का और भरोसा और यकीन हासिल किया अरब दुनिया और ईरान का। यही वजह है कि पाकिस्तान ही वो मुल्क है जो आइंदा आने वाले वक्तों में कोई भी ऐसा जो किरदार है जो कि खलीजी ममालिक के और ईरान के दरमियान होगा, उसमें अहम तरीन किरदार अदा करेगा। न सिर्फ ये, बल्कि अब ये मुआहदा जरा कोई, जिस ऊंट कहते हैं ना करवट बैठ जाए, तो आपको 6 और मुल्क मिलेंगे जो पाकिस्तान के साथ दिफाई और स्ट्रेटेजिक शराकत दारी करना चाहते हैं। अब आप ये देखिए कि पाकिस्तान की हिकमत अमली से $12 बिलियन के अल्हम्दुलिल्लाह दिफाई जो मुआहदात हैं वो आपके अभी ये आपको मिल रहे हैं ऑर्डर, जिसके अंदर JF-17 थंडर, ब्लॉक 3 वगैरह और इसी तरीके से दीगर हमारी जो डिफेंस एक्सपोर्ट प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्ट्स हैं वो दुनिया के अंदर अब पॉपुलर हो रही हैं। फिर इसी तरीके से पाकिस्तान के साथ ट्रेनिंग करना, हमारी आर्मी के साथ लोग अपना फख्र गर्दानते हैं क्योंकि पाकिस्तान एक वॉर हार्डन्ड आर्मी है और दुनिया के अंदर जब 3 दफा बरतानिया में पिछले 3 साल से मुकाबले हो रहे हैं अमंग 149 कंट्रीज, पाकिस्तान आर्मी नंबर 1 आती है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर इसी तरीके से पाकिस्तान एयरफोर्स को कहा गया कि किंग ऑफ द स्काइज हैं ये बरतानिया लिख रहा है, ये पाकिस्तान नहीं लिख रहा। और फिर आप अगर अपनी नेवी के ऊपर आ जाएं तो पाक बहरिया की नेवी का तो खुद भारतीय नेवल चीफ जो है वो मोतक़िद है, जो कहता है कि मैं हैरान और सुस्तर रह गया हूं कि पाकिस्तान की नेवी इस तेजी से तरक्की कर रही है। फ्रिगेट्स बन रहे हैं, कॉर्वेट्स आ रहे हैं, इसी तरीके से गन बोट्स आ रही हैं, आप दोजे हंगूर क्लास जो है वो पाकिस्तान में भी बनेंगी। और उसके अलावा अब जो हम सरफेस टू एयर मिसाइल जिस तरह से कर रहे हैं और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन का अगर जिक्र ना करें तो बड़ी नाइंसाफी होगी, जिन्होंकि काविशें और कोशिशें पूरी दुनिया को दंग रखे हुए हैं, जिन्होंने प्रिसीजन स्ट्राइक के साथ खैबर 1 जो और इसी तरीके से खैबर 2 सॉरी फतेह 1 फतेह 2 जो है मिसाइल बनाए। और इसी आप देख लें कि जो हमने नैप ऑफ द अर्थ पे चलने वाले बाबर क्रूज मिसाइल और दीगर हमने बनाए, ये तमाम के तमाम जो मिसाइल हैं आखिर इनका कोई ना कोई तो एक इम्पैक्ट आ रहा है। फिर पाकिस्तान जो है जो जिसको आइसोलेट करने भारत निकला था, आज आप उसको देखें कि बांग्लादेश में वो आइसोलेट हो गया, नेपाल में उसके मुखालिफ हुकूमत आ गई, श्रीलंका में लोग उस पर थू थू कर रहे हैं, दुनिया के अंदर वो एक एक्सपोर्ट ऑफ टेररिज्म के तौर पर जाना जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर दहशतगर्द वो भेजता है, वहाँ कनाडा में उसके दहशतगर्द कातिल बन के सामने आते हैं, अमेरिका के अंदर वो पकड़े जाते हैं, कतर के अंदर उनके 8 लोगों को फांसी की सजा सुना दी जाती है, एस्पेनाज के अंदर। और फिर सबसे बढ़कर अफगानिस्तान जो कि एक दहशतगर्दों की आमाजगाह बन चुका है, उसके अंदर भारत का असर और रसूख मौजूद है। लेकिन इन सब के बावजूद मैं ये समझता हूं जिस तरीके से भारत अब एक अनदेखी जंग के अंदर पाकिस्तान को चैलेंज कर रहा है मुख्तलिफ फील्ड के अंदर, जिसका मौसर और भरपूर जवाब दिया जा रहा है, इसके ऊपर क्या दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी है? क्या पाकिस्तान के लिए वो भारत की सरजनिश करेंगे जो आबी जारियत उसने जारी रखी हुई है? क्या अभी तक अमेरिका की जानिब से कोई मीनिंगफुल सपोर्ट पाकिस्तान को इसके लिए आई है? इसी तरीके से अगर आप ये देखें कि अभी जब BLA और मजीद ब्रिगेड की बात आई तो उनको तो दहशतगर्द उन्होंने करार दिया था, तो पाकिस्तान को मेरे ख्याल में ये भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है। और जो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो $7.1 बिलियन का जो वेपन वो छोड़ गए हैं, मोस्ट एडवांस्ड वेपन जो अफगानिस्तान में, वो उसको कब लेंगे? फिर अफगानिस्तान के साथ ही साथ देखें, एक तरफ यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट्स कहती हैं कि अफगानिस्तान में 2 दर्जन दहशतगर्द तंजीमें मौजूद हैं। जो रशियन फॉरेन ऑफिस की रिपोर्ट कहती है वो कहती है कि जी 23,000 दहशतगर्द मौजूद हैं, जिनमें से आधे से ज्यादा फॉरेनर्स हैं। लेकिन उन सब के बावजूद उनका अफगानिस्तान से भारत का क्लोज होना और फिर उनका यूरोपियन यूनियन के साथ डील ऑफ द सेंचुरी साइन करना, G7 में मदऊ करना और साथ ही साथ जो है
नरेंद्र मोदी के साथ ट्रेड टैरिफ को 18% कर देना, ये तमाम बातें जो हैं मेरे ख्याल में ये एक दुनिया के लिए एक चैलेंज भी है और दुनिया के लिए एक इम्तिहान भी है, और पाकिस्तान सही हो को गया। भी इस कसौटी के ऊपर परखना पड़ेगा दुनिया को कि आप जो है वो किसके साथ खड़े हैं। जो दहशतगर्दी जिसके खिलाफ पाकिस्तान अकेला लड़ रहा है, तन तना मुट्ठी भर वसाइल के साथ, और जिस तरीके से अमेरिका के इनखला के बाद पाकिस्तान ने कमिटमेंट रखी अपने कॉज के लिए, Yes. ये एक लाजवाब एफर्ट है। लेकिन आफ्टर ऑल अभी हमें दुनिया से मीनिंगफुल सपोर्ट चाहिए है, डिप्लोमेटिकली, पॉलिटिकली, सही हो गया। फाइनेंशियली, टेक्नोलॉजिकली एंड ऑफ कोर्स मिलिटरीली। यस, आपका नुक्ता आ गया। राजा फैसल साहब, क्लोजिंग रिमार्क्स आपसे ज़रूर लूँगा कि जारी बात है कि पाकिस्तान ने, जिस तरह से अब्दुल्ला साहब भी बात कर रहे थे, कि एक आलमी तौर पर मकाम मर्तबा जो हासिल किया है, अब दुनिया को भी बावर करवाना होगा। जो हमारे मसाइल हैं इकनॉमिक मामलात से लेकर जो टेररिज्म के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की एक जंग है, उसमें दुनिया को किस तरह से मज़ीद पाकिस्तान जो है वो ये बावर करवा सकता है कि जो हमारे साथ हो रहा है, और उसमें दुनिया क्या कर सकती है? देखिए, ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता है, एंड आई थिंक पूरी दुनिया को इस बारे में पता है कि पाकिस्तान इज़ अ कंट्री जो कि एक्टिवली आज भी टेररिज्म के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है। 2001 ऑनवर्ड्स, 9/11 के बाद से आज तक पाकिस्तान जो है उसकी वॉर ऑन टेरर ख़त्म नहीं हुई। पाकिस्तान ने 80,000 जानें इस टेररिज्म के साथ लड़ते हुए पेश की हैं, और मोर देन $220 बिलियन वर्थ ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी पाकिस्तान ने ये लूज़ की है। और मेरे ख़्याल में एक ही जो कंट्री है वो इस टेररिज्म में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ खुसूसन इन्वॉल्व है, और वो है भारत। और भारत हमेशा से ही, भारत की ये कोशिश रही है कि पाकिस्तान के वेस्टर्न फ्रंट को इस्तेमाल करते हुए वहाँ पे पाकिस्तान को इंगेज किया जाए। BLA हो, BLF हो, फिर TTP हो, फिर फिर जो दाइश हो, इन सब को इस्तेमाल करते हुए भारत जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और ख़ुसूसन CPEC को हिट करने के लिए, ताकि पाकिस्तान और चाइना की जो फ्रेंडशिप है उसके तनाजुर में जो पाकिस्तान में ख़ुसूसन बलूचिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर और साथ में जो इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश की जाती है, उसको ये निशाना बनाते हैं। और ये टेररिज्म जो है, इट हैज़ एवरीथिंग टू डू विद भारत। आज जबकि पाकिस्तान ने ये डिप्लोमेटिक जो इम्पोर्टेंस है वो गेन कर ली है, मोमेंटम एक गेन कर लिया है, तो आई थिंक पाकिस्तान को जो पावरफुल कॉरिडोर्स हैं पूरी दुनिया के, उनमें दोबारा से उन्हीं डोसियर्स को हाईलाइट करना चाहिए जो कि पाकिस्तान पै दर पै इनके सामने रखता रहा। लेकिन ये है कि उस वक्त चूँकि भारत जो है वो किसी तनाजुर में ज़रूरत थी वेस्टर्न कंट्रीज़ की, आज मेरे ख़्याल में पाकिस्तान को दोबारा उन्हीं डोसियर्स को हाईलाइट करने की ज़रूरत है, ताकि पाकिस्तान जो है वो इस मेहनत से छुटकारा पा सके। और साथ ही साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि काबुल में बैठे हुए तालिबान को भी अब एक अंडरस्टैंडिंग इस चीज़ पे हो जानी चाहिए कि अमन का रास्ता लेना उनके लिए भी ज़रूरी है। वो उनको भी ये चाहिए कि इकोनॉमिक जो एंडीवर्स हैं वो उनको इकॉनमी जो है वो अपनी किसी ऐसी तरफ लेके जाएं, अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ लेके जाएं, ना कि वो जैसे वो पहले करते रहे कि टेररिज्म इंडस्ट्री को एक इकॉनमी के तौर पे इस्तेमाल करते रहे। आज उनको ये तमाम, उनको भी ये अपना वतीरा जो है ये छोड़ना पड़ेगा, और उन्हें इन वन वे और अनदर पाकिस्तान वैसे समझा भी रहा है। ये बड़ा अहम नुक्ता है। राजा फैसल साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हुमा बकाई साहिबा, अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, एयर वाइस मार्शल एजाज महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन इकराम, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान ने ईरान और अमरीका के दरमियान एक मफाहमत की याददाश्त दस्तखत करवाई। इसके बाद आलमी सतह पर तेल की कीमतों में भी कमी आई, और दुनिया भर की मईशतें जो इस जंग के असरात की वजह से तबाहाली की जानिब गामजन थी, उन मईशतों ने भी अपेरेंटली सुख का सांस लिया। और अब पाकिस्तान में हुकूमत ने भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बड़ी कमी की है। ये कमी कितनी अहम है और मज़ीद कितनी कमी होनी चाहिए, और किस तरह से अब अगर ये जंग ख़त्म होती है, ईरान पर से सैंक्शंस हटती हैं, तो पाकिस्तान इस अपॉर्चुनिटी से कैसे फ़ायदा उठा सकता है,
اسی سب پر بات کرنے کے لیے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے ماہر معیشت طارق اکرام صاحب نے. آپ کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ کے اس اقدام کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو کمی ہوئی ہے اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ آپ نے مجھے موقع دیا اس چیز کو ڈسکس کرنے کے لیے. دیکھیں، جو آئل ہے وہ از دی lubricant of Pakistan socio-economic development. تو as a lubricant of the whole economy, it is extremely useful کہ اگر اس کی cost جو ہے وہ ملک کے لیے کم ہو. اس کا impact جو ہے وہ بڑا ملٹی ڈائمینشنل impact ہوتا ہے. مثلاً آپ کی جو کاسٹ آف لیونگ ہے لوگوں کی، جس میں پیٹرول لگاتے ہیں، وہ کم ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد آپ کی جو اویلیبلٹی آف کیش ان دا ہینڈز آف پیپل، اگر آپ کا پیٹرول کا بل 100 روپیہ کم ہو گیا تو 100 روپیہ آپ کے پاس ایکسٹرا بچ گئے کنزیومر سپینڈنگ کے لیے، اور سپینڈنگ سے آپ کی اکانومی میں اور خرید و فروخت ہوتی ہے اور وہ بڑھتا ہے. پھر اس کے بعد جو پیٹرول کی کاسٹ جب کم ہوتی ہے، ڈیزل کی کم ہوتی ہے، تو آپ کی بزنس کاسٹ جو ہیں وہ کم ہوتی ہیں، تو آپ کی کمپیٹیٹیونیس بہتر ہو جاتی ہے، آپ کی پروفیٹیبلٹی بہتر ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ایگریکلچر میں ایک بہت بڑا فائدہ ہے، کیونکہ آپ کے ٹریکٹر، واٹر پمپ، ٹرانسپورٹیشن آف دی گڈز فرام دی فارم ٹو مارکیٹ، اس کا بہت فرق پڑتا ہے اس کی کاسٹ کے اندر. اس کے علاوہ جو آپ کا بزنس کانفیڈنس ہے، جب آپ سچویشن کو دیکھتے ہیں کہ جی اب آپ کی کاسٹ کم ہو گئی ہے، بزنس بڑھ رہی ہے، تو آپ کے بزنس کانفیڈنس کے اندر ایک بڑا امپیکٹ آتا ہے اور وہ کافی فائدہ ہے. مگر ایک آدھی چیز اس میں خرابی بھی ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں آپ، کیونکہ مثلا گورنمنٹ کے فائنانس کے اوپر یہ اس کا ملٹی پرپز امپیکٹ آئے گا. ایک طرف آپ کی امپورٹ بل جو ہے وہ ریڈیوس ہو جاتا ہے کیونکہ آئل کی پرائسز کم ہو گئی. دوسری طرف آپ کا جو گورنمنٹ کا فائنانس ہے اس کے اندر اگر وہ پرائسز لوور ہو جاتی ہیں تو ٹیکسیشن بھی تو کم ہو گئی نا، تو گورنمنٹ کی جو انکم ہے وہ کم ہو جاتی ہے. تو عام طور پہ گورنمنٹ کیا کرتی ہے کہ پارٹ اس کی کیری فارورڈ کرتی ہے، اپنے پاس رکھتی ہے، اور پارٹ آف دا منی دے پاس آن ٹو دی کنزیومر. تو اس کا ایک امپیکٹ ہو جاتا ہے. بٹ اوور آل ہمارے تو آپ کو پتہ ہے کہ ڈیٹ ریڈن کنٹری ہے، ہمارا بے پناہ ڈیٹ ہے، اور وہ ہمارا کم نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہماری بیلنس آف پیمنٹس کی امپروومنٹ نہ ہو. اور جب وہ بیلنس کی پیمنٹ امپروومنٹ میں جب آئل کی پرائسز کم ہوں گی، بیکاز آئل از اے سگنیفیکنٹ پارٹ آف آر امپورٹ بل، جب وہ کم ہوں گی تو اس کا کافی فائدہ ہوگا. ٹرانسپورٹ آف موبلٹی جو ہے ہماری ٹرانسپورٹ کی، اس میں بڑا فرق پڑ سکتا ہے اور پڑے گا اور پڑنا چاہیے. مگر کئی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ پیٹرول کی پرائسز جب بڑھتی ہیں تو جو ٹرک والے جو ہیں وہ اپنی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں، مگر جب کم ہوتی ہے تو وہ اتنی آسانی سے بڑھاتے نہیں ہیں، کم نہیں کرتے. سو اس لیے وہ چیز ذرا گورنمنٹ کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیے. بٹ اوور آل ایز آئی سیڈ کہ آئل از اے لوبریکینٹ آف سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ، تو اس میں ڈیفینیٹلی اگر یہ کمی ہوئی ہے اور یہ اگر ہوتی رہے اس یہاں پہ تو فائدہ ڈیفینیٹلی ہوگا. جب ایران اور افغانستان اور امریکہ کے جو انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو چکی ہے، اس کی وجہ سے آئل کی پرائسز شاید سسٹینیبلی کم رہیں. سو لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز. اچھا، اس سب کے اندر ایک اور بڑی عام چیز ہے کہ ایران پر سے جو سینکشنز ہیں ان میں بھی ایران کو کچھ انیشلی ریلیف، اور پھر اپیرنٹلی تو یہی ہے کہ 60 دن میں اگر ایک پراپر پیس ڈیل کی طرف جاتا ہے ایران تو اس پر سے پابندیاں ہٹ جائیں گی. تو آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کے پاس بہت سی اپرچونٹیز ہیں، اے جو تیل کی خریداری ہے، بی جو گیس پائپ لائن ہے، اور سی ایون جو $300 بلین کے ایک فنڈ کی بات ہو رہی ہے ریکنسٹرکشن آف ایران، تو اس میں بھی پاکستان کی مین پاور اور پاکستان کے ایکسپرٹس کا ایک امپورٹنٹ رول ہو سکتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایران پر سے سینکشنز ہٹنا پاکستان کے لیے کتنی بڑی اپرچونٹی ہوگی، اور کیا ہم اس اپرچونٹی سے فائدہ بھی اٹھا پائیں گے یا نہیں؟ آئی تھنک کہ ایران کے ساتھ اگر ہماری ٹریڈ ریلیشن شپ جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے تو اس کا بہت سگنیفیکنٹ فائدہ ہوگا. دیکھیں، ہماری اس وقت جو ایکسپورٹ ہے وہ از اونلی اباؤٹ 7 to 8% ان دا ریجنل ایریا.
اینڈ دنیا میں جو ریجن میں ایکسپورٹ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے اور ہمیں ڈیسپریٹلی ایکسپورٹ اور فارن ایکسچینج کی انفلوئنس کی ریکوائرمنٹ ہے. ناؤ اگر ایران ہمارا ایز اے نیبر اینڈ اٹس اے ویری لارج اکانومی، اگر اس اکانومی کے اندر بائنگ پاور اور اسپینڈنگ پاور بہتر ہو جائے تو ہمارے ان کے ساتھ جو ٹریڈ کی ریلیشن شپ ہے وہ سگنیفیکنٹلی بڑھ سکتے ہیں. اسپیشلی جس طرح آپ نے کہا کہ آئل اینڈ گیس کی ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے، ہمیں چیپر آئل مل سکتا ہے بجائے اس کے کہ ہم اسمگلنگ کا آئل ہو، نارمل آئل کی بیسس کے اوپر ہم لے سکتے ہیں. اور پھر ایران پاکستان کین بیکم اے ٹرانزٹ ٹو ادر countries, maybe even India, for things that come from Iran. So that integrates the Pakistan's economy more and more into the region. And then exports of Pakistan to Iran, especially rice, for example, kinnu, فار ایگزامپل مینگوز جو کہ بہت بڑی ہماری ایکسپورٹ ایران کی ہوتی تھی مگر وہ بہت کم ہو گئی. اینڈ دین فائنلی ایران ایز اے ٹرانزٹ ہب فار دی سینٹرل کنٹریز، CIS کنٹریز ایٹسٹرا، اس کے لیے بھی اس کا بہت فائدہ آ سکتا ہے انشاءاللہ. صحیح ہو گیا. اچھا اب اس سب کے اندر ظاہری بات ہے کہ ہم ہمیشہ سے ویسے تو یہ سنتے آئے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی بڑے نازک مراحل سے گزر رہی ہے اور پہلے بھی بہت سی اپرچونٹیز آئیں لیکن ہم شاید دروازہ نہیں کھول سکے، وہ دستک دیتی رہی. آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کی پالیسیز جو ہیں، کیونکہ انٹرنیشنلی بھی پاکستان اب لائم لائٹ میں آیا ہے، اسپاٹ لائٹ میں آیا ہے، پہلی مرتبہ پاکستان کے ساتھ ٹیررزم کو نہیں جوڑا جا رہا، لا لیسنس کو نہیں جوڑا جا رہا، بلکہ پاکستان کے ساتھ پیس اور اسٹیبلٹی کو جوڑا جا رہا ہے، تو وہ نیریٹو بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. تو کیا ہم انویسٹمنٹس لا سکتے ہیں اور کیا ہمارا بیوروکریٹک سٹرکچر، گورنمنٹ کا سٹرکچر تیار ہے اگر پاکستان میں انویسٹمنٹس آتی ہیں اس کے لیے؟ اندر جی میں تو 8 سال آپ کو پتہ ہی کہ میں ایز اے منسٹر گورنمنٹ میں رہ چکا ہوں. میں نے انٹرنلی ان کو بڑا کلوزلی دیکھا بھی ہے. گورنمنٹ میں انڈرسٹینڈنگ ضرور ہے کہ ہماری ضروریات کیا ہے، مگر انفارچونیٹلی ابھی تک ہم ایک اسٹریٹجک تھنکنگ کو میچور نہیں کر سکے. فار ایگزامپل ہماری ابھی تک انڈسٹریل پالیسی نہیں ہے، وہ بن رہی ہے. مجھے پتا ہے کہ ہارون صاحب بڑی اس کے اوپر محنت کر رہے ہیں اور وہ بن رہی ہے، مگر اب یہ ہے نہیں. اسی طرح ہماری ایکسپورٹ کی اسٹریٹجی کوئی نہیں ہے. اب 2 فنڈامنٹل ہمارے ایشوز ہیں جس کو ہم کہتے ہیں ٹوین ڈیفیسٹ. ایک آپ کا بیلنس آف پیمنٹ کا ڈیفیسٹ اور ایک آپ کا بیلنس کا بجٹ کے ڈیفیسٹ. یہ دونوں ڈیفیسٹس جب تک کہ کریکٹ نہیں ہوں گے وہ ہم اسی حالت میں چلتے رہیں گے. اب اس چیز کی ریئلائزیشن تو چاہے اورنگزیب صاحب کا پتہ کر لیں، آپ منسٹر آف کامرس کا دیکھ لیں، پرائم منسٹر کا دیکھ لیں، ہر ایک کی انڈرسٹینڈنگ ہے، مگر اس کے اوپر ابھی تک پالیسیز جو ہیں وہ صحیح طریقے پہ نہیں آ سکتی. اب اس میں 2-3 چیزیں میں پالیسیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں. فار ایگزامپل ہمیں جب تک کہ فارن ایکسچینج اور بجٹ کے ڈیفیسٹ ٹھیک نہیں ہوتا تب تک ہماری بنیادی پرابلم ہمیشہ وہی رہے گی جو آپ نے کہا کہ ہم تو ہمیشہ سے سنتے ہی آ رہے ہیں کہ جی ہم بڑے نازک موڑ سے. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری جو بیسک فنڈامنٹل ایشوز ہیں، روپے نہیں ہیں ہیلتھ ایجوکیشن پہ خرچنے کے لیے، اور ڈالر نہیں ہے. اگر گروتھ ہوتی ہے پاکستان کی اکانومی میں تو اس گروتھ کو سروس کرنے کے لیے ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے، تو یعنی کہ ہمارے پاس ایکسپورٹ نہیں ہے. ان چیزوں کو جب تک ہم ایڈریس نہیں کریں گے ہم ہمیشہ اسی کنڈیشن میں رہیں گے. اب سوال یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان اس چیز کو سمجھتی ہے کہ یہ ایشو ہے، مگر جو پالیسیز بننی ہے اس میں جو کریکٹیو ایکشنز ہیں وہ انفارچونیٹلی ابھی تک اس طریقے سے اسٹریٹجکلی نہیں لیے گئے. میں جیسے پہلے کہہ رہا تھا کہ میں 2 پوائنٹس آپ کو بتاتا ہوں. ابھی تک اس پاکستان کے اندر فرام این ایکسپورٹ پرسپیکٹو میں بات کرتا ہوں، یہ کلیئرٹی نہیں ہے کہ کن سیکٹرز پہ ہم نے فوکس کرنا ہے اور کس جیوگرافک ایریا پہ فوکس کرنا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کا ایران کے ساتھ ابھی اپرچونٹی نکلی ہے تو ہمارا اسٹریٹجک فوکس امیڈیٹلی ایران کے ساتھ اور سینٹرل ایشین ریپبلکس کے ساتھ فوکس آنا چاہیے. ہمارے کمرشل کاؤنسلرز، ہمارے منسٹری آف کامرس، ہماری فائنانس جو اسٹیٹ بینک کی جو فیسیلیٹیشن ہے، جو انسینٹیوائزیشن ہے، سبسڈی کی بات نہیں کر رہا، انسینٹیو کی بات کر رہا ہوں، وہ ساری چیزیں ایک دم فوکس ہونی چاہیے اسٹریٹجکلی آن دی اپرچونٹی. مگر اس قسم کی اسٹریٹجک تھنکنگ جو ہے وہ ہماری ابھی کمزور ہے.
وہ ہوگی تو پھر ہی بات بنے گی. بالکل، یہ بڑا اہم نقطہ تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین کرام، اسی کے ساتھ مخدوم شہاب کو دیجیے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.